की परवरी। गरीबों का भी दिल नहीं करता गरीबों से दोस्ती करने को, वो भी किसी तगड़े बंदे से। गरीब 3-4 गरीब मिल के एक गरीब की मदद करनी शुरू करें ना थोड़ी थोड़ी, तो हमें वजीरों मुशीरों MP MNA की ज़रूरत ही ना रहे। इमाम हुसैन गुजर रहे थे, इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं कुछ लोग ज़मीन पे बैठ कर रोटी खा रहे थे, तो उन्होंने इमाम साहब से कहा हुजूर आ जाएं। तो इमाम साहब घोड़े से उतरे, ज़मीन पे बैठ गए, और जब उनके साथ रोटी खाई थोड़ी सी, इमाम अली मकाम उठने लगे तो कहने लगे हुजूर और खाएं। फरमाने लगे कसम बखुदा अभी खा के आया था, और कभी रोटी खा के मैंने फौरी तौर पे दोबारा नहीं खाया, बैठ इसलिए गया हूँ कि तुम्हारा दिल ना टूट जाए। दिल बदस्तावर के हज अकबर अस्त। अजीज दोस्तों, गरीब परवरी, बहादुरी, और सबसे बड़ी बात ये कि कनात पसंदी, थोड़े पे गुजारा। ये जो हम रोज दुख सुनाते हैं ना अपने बेटों के बेटियों के, परेशानियां आजमाइयां हमने तारी कर ली। मैं अक्सर कहता हूँ किसी की बेटी इतना काम नहीं करती जे उसके हाथों पे छाले पड़ जाए, लेकिन हुजूर की बेटी करती है। महबूब की शहजादी ये काम करती है कि हाथों पे छाले पड़ जाए। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शहजादी ये काम करती थी, ड्यूटी करती थी जिम्मेदारी से। और कंजुल माल में वो चमकते दमकते लफ्ज हदीस के मौजूद हैं कि ऊंट के बालों की बनी हुई चादर ओढ़ के सैयदा फातिमा चक्की पीस रही। महबूब ने देखा, आंखों में आंसू भी आए। पता फरमाया क्या? फरमाया फातिमा बेटा दुनिया में थोड़ी सी तकलीफ बर्दाश्त कर, आखिरत की सारी इज्जतें अल्लाह तुझे ही अता फरमाएगा। अपने घरों के अंदर ये खूबसूरत माहौल लाएं। और फिर सबसे बड़ी बात ये थी कि उनका जो रिश्ता था ना मुसल्ले के साथ। सुभान अल्लाह। ये अज़ान किसकी है? और ये ना तो एक का ही जवाब दिया जाता है, आप तवज्जो करें मेरी बात पर। अजीज दोस्तों, नबी पाक सल्लल्लाहु बहुत बड़ी तगड़ी है। ओ जनाब, वो आजकल जो हमारे नकीबे महफिल होते हैं ना, वो तो कोई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे जो महफिल के स्टेज सेक्रेटरी होते हैं वो तो कोई 3-4 मिनट लगाते हैं जन्नत में भेजने में, पर नात खां तो 1.5 मिनट ही लगाता है। उन्हें तुसी जलसा कराओ तो जन्नत तुहाडी। याद रखें कि निस्बत की मजबूती एक बड़ी अजमत है। अल्लाह वालों की निस्बत बड़ी चीज़ है, और खुदा दे ये दौलत तो ये बड़ी चीज़ है, ये बड़ी चीज़ है। याद रख ले मेरे अजीज़ कि जब आप का रिश्ता अगर निस्बत तगड़ी है तो इबादत करने से तो और तगड़ी हो जाएगी, मुसल्ले पे बैठने से तो और मजबूत हो जाएगी। आप नबी पाक अलैहिस्सलाम के घराने का तुर्क देखें तो वो इबादत से बड़ा उन लोगों का शगफ है, अल्लाह अल्लाह करने से बड़ा ज़ौक़ है। हम ना पहले भी कमज़ोरियाँ काफ़ी थी, पर जब से मोबाइल आया ना, ये मोबाइल तस्बीह की जगह पे आया है। हाथों में तस्बीह होती थी जहाँ मोबाइल आए। मुसल्ले की इबादत, रियाजत कमज़ोर कर ली हमने। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना तरीका ये था कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर ने सारी रात नमाज पढ़ी और कदम शरीफ में वरम आ गया। कभी आया हमारे पे पैरों में वरम इबादत करके? सारी रात नमाज पढ़ी, कदमैन शरीफैन में वरम आ गया, और जब कदमों में वरम आ गया ना तो फरमाती हैं मैंने अर्ज़ की या रसूलल्लाह आपके तो सदके अल्लाह अगले पिछलों के गुनाह माफ़ करेगा, और आप इस कदर ज़्यादा आहोजारी करते हैं। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया शाह तुमने कहा है ना अल्लाह मेरे ऊपर बड़ा मेहरबान है, अल्लाह बड़ा करीम है, उसने मुझे रसूलों का इमाम बनाया है, अपना महबूब बनाया, तुम ही कह रही हो ना या रसूलल्लाह? हाँ। तो फरमाया फिर मैं अपने रब का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? हुजूर कसरत से इबादत करते। सैयदा फातिमा रात को ज़्यादा वक्त मुसल्ले पे गुजारती। हज़रत इमाम हसन और हुसैन लंबी इबादत करते। 9-10 मुहर्रम की दरमियानी रात थी। अमर बिन साद इमाम अली मकाम के पास आया, आके कहने लगा हुसैन दो ही बातें हैं, या जंग करेंगे या आप बैत करेंगे। तो इमाम हुसैन फरमाने लगे इस तरह करो, एक रात की मोहलत दो, सुबह बताऊंगा। इमाम साहब ने उसे कहा, वो चला गया। हज़रत अब्बास बिन अली, ये हज़रत अली के साहबजादे हैं, मैदान करबला में हज़रत मौला अली के 4 और बेटे भी शहीद हुए। एक हज़रत अब्बास, एक हज़रत अबू बकर बिन अली, एक हज़रत उमर बिन अली।
ایک حضرت عثمان بن علی، یہ نام دیکھو کیسے شاندار ہے، اور یہ نام حضرت علی نے نام رکھے اپنے یاروں کے نام پہ ہم نام رکھے۔ خلفائے ثلاثہ سے عقیدت بتاتی ہے ان کی کتنی تھی۔ تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کے سیدنا امام حسین کی خدمت میں ہونی تو جنگ ہے، تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے رات کی مہلت کیوں لی؟ یہ عجیب لوگ ہیں، پتہ نہیں کیا سوچیں گے، مہلت لینے کی کیا ضرورت تھی؟ کہ میری بات یاد رکھنا جو عرض کر رہا ہوں۔ امام حسین فرمانے لگے عباس تیرا کیا خیال ہے، سوچنے کے لیے ٹائم لیا ہے؟ تو حضور پھر کس لیے لیا ہے؟ تو کیا جملے ہیں امام حسین کے، فرمانے لگے عباس تجھے پتا ہے نا مجھے سجدوں سے بڑا پیار ہے، سجدوں سے پیار ہے، دعاؤں سے پیار ہے، عبادت سے پیار ہے۔ میرا دل کرتا ہے ایک رات رہ گئی ہے میں رج رج کے سجدے کروں، اپنے مالک کے حضور اپنی پیشانی رکھوں، خوب دعائیں مانگوں۔ تو ان کا تو عبادت سے اتنا شغف تھا۔ آخری بات سنیں، یزید تو ظاہری طور پر کلمہ بھی پڑھتا تھا، سارے کام کرتا تھا، امام حسین کیوں نکلے اس کے خلاف؟ اس لیے کہ فاسق و فاجر تھا، شرابی بدکار تھا۔ صحیح بتانا، صحیح۔ اس بندے کی جیب میں خود ڈھیر سارے گندے گانے ہوں، وہ امام حسین کے نام کی ایک دیگ پکا لے تو امام حسین خوش ہو جائیں گے؟ جو وہاں لڑکیوں کے اسکول کالج کے سامنے روز کھڑا ہو، وہ کہے کہ میں نے 6 نعرے پورے لگائے امام حسین کے نام کے، تو امام حسین خوش ہو جائیں گے؟ امام حسین کی کاز کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ ایسے لوگ جو فاسق و فاجر ہوں، اعلانیہ گناہ کرنے والے، وہ کبھی بھی عنان حکومت پہ آنے نہیں چاہیے۔ اور اگر ہم سپورٹر ووٹر ان لوگوں کے ہوں، ہم انہی لوگوں کے سپورٹر ووٹر ہوں جو ظالم ہیں، فاسق و فاجر ہیں، اور ہم بات کریں امام حسین کی، ہم سے نہ رقم ہوں گے قصید یزید کے، ہم لوگ تو حسین کے سیرت نگار ہیں۔ دورنگی چھوڑ کے یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو جا یا سنگ ہو جا، آپ کبھی کسی ظالم کے سپورٹر نہ بنے، کبھی بھی۔ آپ کو پتہ چل گیا بندہ غلط ہے تو ڈٹنا سیکھیں، کھڑے ہونا سیکھیں۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، اللہ ظالموں کے کاموں سے بے خبر نہیں ہے۔ کبھی کسی ظالم کی سپورٹ نہ کریں، کبھی بھی۔ میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جس نے زمین کی ایک بالشت پر ظلم کیا نا، اللہ 7 زمینوں کا طوق بنا کے قیامت کے دن اس کے گلے میں ڈال دے گا۔ کبھی کسی ظالم کے ساتھ کھڑے نہ ہونا، کبھی بھی، ایک منٹ کے لیے۔ وہ ایک دفعہ ایران کا ایک بادشاہ تھا، تو اس نے سوچا کہ میں اپنے بیٹے کو نا گھوڑ سواری سکھا لی ہے، تیر اندازی سکھائی ہے، تو میں نا اسے دین بھی پڑھاؤں۔ اس نے ایک بزرگ عالم کا انتخاب کیا، کہا میرے بیٹے کو آپ نا کتاب و سنت پڑھائیں۔ تو بچہ ایک زمانہ استاد کے پاس کئی سال جاتا رہا۔ جب اس کی تعلیم مکمل ہو گئی نا، تو ایک دن فارغ ہو گیا، جس طرح ہمارے ہاں چلے آمین ہوتی ہے یا دستار ہوتی ہے، بچے کی تکمیل ہو گئی۔ ایک دن ویسے ہی استاد صاحب نے گھر بلایا، کہا پتر میرے پاس آؤ۔ بچہ چلا گیا تو استاد صاحب نے اندر سے کنڈی لگا لی اور بچے کو کافی سارے تھپڑ مارے، کھینچا، زد و کوب کیا، مارا۔ بچے نے گھر آ کے والد کو شکایت لگائی تو والد کہنے لگے پتر تیرے استاد عالم فاضل بندے ہیں، ایسے بلا وجہ مارا، میری